बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आपको पाकमाली उर्दू चैनल पर खुश आमदीद। स्टूडेंट्स, हम 10वीं जमात की उर्दू की नई मॉडल दरसी किताब मुकम्मल तौर पर पढ़ चुके हैं और इसके तमाम असबाक, नज़में, गज़लें हमने मश्की हल के साथ मुकम्मल तौर पर देख ली हैं। आपको वो तमाम प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। और अब हम असबाक के खुलासे, मरकज़ी ख़्याल, पैगाम और अहम नुकात देख रहे हैं। इस सिलसिले का आज हमारे पास सेकंड लास्ट चैप्टर है, यानी कि सबक नंबर 10, बाबुल के खंडर। सबक नंबर 10 बाबुल के खंडर सिन्फ़े अदब के एतबार से एक सफ़रनामा है और इसको मारूफ़ अदीबो शायर जमीलुद्दीन आली ने लिखा है और ये सबक जमीलुद्दीन आली के मजमूए दुनिया मेरे आगे से लिया गया है। तो चलिए आज पहले हम इस सबक का खुलासा देखते हैं। ये सबक बाबुल के खंडर एक सफ़रनामा है जिसमें मारूफ़ अदीब और शायर जमीलुद्दीन आली ने इराक़ के कदीम लेकिन तारीख़ी शहर बाबुल के खंडरात का दौरा किया और वहाँ के मुशाहिदात को इंतहाई पुरअसर अंदाज में बयान किया। ये सबक इंसानी तहज़ीबों की बर्बादी का एक गहरा फ़लसफ़ियाना मुताला है। ये हमें माज़ी की अज़मत, वक्त की बेसबाती और इंसान के गुरूर का अंजाम दिखाता है। बाबुल की क़दामत और अज़मत के बारे में बेशुमार कहानियाँ, रिवायतें, अंदाज़े और इंकशाफ़ात ऐनी गवाहों और किताबों से मिलते हैं। बाबुल में ही वो कुआं था जिसमें दो फरिश्तों हारूत और मारूत को किसी गुनाह की पादाश में लटकाया गया था। बाबुल ही में अब से 3700 साल पहले शहनशाह हम्मुराबी कानून दहिंदा ने दस्तूर और कवानीन बनाए थे। हम्मुराबी के बाबुल की तबाही के बाद बख्त नसर शहनशाह, जो एक दहरिया था यानी किसी मज़हब को नहीं मानता था, उसने उरूज पर पहुंचाया, यानी दोबारा बनाया था, उसकी तरक्की के लिए काम किया, दोबारा तामीर किया, ठीक है, और फिर उरूज पर पहुंचाया। फिर इसकी मौत के बाद शहनशाह ईरान ने बाबुल पर कब्ज़ा कर लिया। इसी बाबुल में सिकंदर आज़म 3 दिन 3 रात जश्न मनाया। सिकंदर आज़म ने, यहाँ पे ने आएगा, जश्न मनाया और 3 दिन बीमार रहकर मर गया। मुसन्निफ़ इराक़ के सफ़र के दौरान जब बाबुल के मुकाम पर पहुँचते हैं तो वो इन कदीम खंडरात को देखकर हैरत और अफसोस में डूब जाते हैं। कभी यहाँ बड़े और अज़ीमुश्शान महलात थे, फ़न तामीर की शानदार मिसालें थीं, ये नहीं आएगा, लेकिन आज वहाँ सिर्फ वीरानी है। मुसन्निफ़ वहाँ इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की कत्लगाह भी देख कर आए, यानी जहाँ उन्हें शहीद किया गया, और खूब रोए, जबकि बख्त नसर के महल देखकर हंसते रहे। पूरे शहर का खूब तमाशा देखा। इस मुकाम का सबसे ज़्यादा पुरअसर मंज़र बाबे उश्तार का है, जो उश्तार देवी से मंसूब है, ठीक है। ये शहर बाबुल तकरीबन 2500 बरस कबल मसीह से लेकर सिकंदर आज़म के ज़माने तक और फिर बाद की दुनिया के लिए भी मुरक्का-ए हैरत बना रहा। तो ये है बाबुल, सुर्ख, नीली और जर्द चमकदार ईंटों का वीराना। यहाँ अब इबरतनाक खामोशी छाई हुई है। मुसन्निफ़ कहते हैं कि कितने ही बड़े बादशाह और कौमें थीं जो वक्त की खाक में मिल गईं, आज सिर्फ खंडर बाकी रह गए। ये सब देखकर मुसन्निफ़ सोचते हैं कि जैसे आज हम उनके खंडर देख रहे हैं, कल कोई हमारे आसार भी इसी तरह देखेगा। तो ये हुआ जी हमारा सबक बाबुल के खंडर का खुलासा मुकम्मल। और अब इस पूरे सबक का मरकज़ी ख़्याल देखते हैं। अज़ीमुश्शान और तहज़ीब याफ्ता बाबुल अब एक खंडर है जो आसार कदीमा का एक गोशा है। किसी मौरख या मुबस्सर या अहले दिल के अल्फाज हैं कि पहले ये शहर अज़ीम था, अब सहराए अज़ीम होकर रह गया है।
انسانی تہذیب جب اخلاقی زوال اور ظلم کی راہ پر چلتی ہے تو وہ ترقی کے باوجود تباہی کا شکار ہو جاتی ہے۔ مختصر یہ کہ جب انسان ترقی کے ساتھ اخلاقی اقدار کو بھلا دے تو وہ بربادی کی طرف بڑھتا ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس پورے سبق میں ہمیں مصنف نے کیا پیغام یا کیا اخلاقی سبق دیا ہے۔ مصنف ہمیں پیغام دیتے ہیں کہ ہمیں ماضی کی برباد تہذیبوں سے سبق لینا چاہیے۔ اگر انسان ظلم، جنگ اور مادہ پرستی سے باز نہ آیا تو آج کی دنیا بھی کل بابل بن سکتی ہے۔ مصنف ہمیں یہ سبق بھی دیتے ہیں کہ دنیا کی شان و شوکت عارضی ہے، انسانی غرور کا انجام جھکنا اور تباہی ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم ماضی سے سبق سیکھیں اور عاجزی و انکساری کو اپنائیں۔ اب ہم اس پورے سبق کے اہم نکات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ بابل ایک قدیم اور ترقی یافتہ تہذیب تھی جو اب کھنڈرات میں بدل چکی ہے۔ شہنشاہ حمورابی نے دستور و قوانین بنائے اور حمورابی قانون دہندہ کہلایا۔ بابل کی تباہی کے بعد بخت نصر نے اپنی 44 سالہ حکومت میں اسے دوبارہ بنایا۔ دہریہ بخت نصر مر گیا تو ایران کے بادشاہ نے بابل پر قبضہ کر لیا۔ ہندوستان سے واپسی پر سکندر اعظم نے بھی یہاں 3 دن رات گزارے اور پھر 3 دن بیمار رہ کر مر گیا۔ ایک مفلوق الحال عراقی گائیڈ نے بابل کے کھنڈرات میں کھڑے ہو کر بخت نصر کو للکارا اور اس پر ہنسا، یعنی اس طرح ہنسا کہ بھئی دیکھو، جہاں پہ کبھی کوئی پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا تھا تمہارے محلات میں، تو آج ہم کس طرح آزادی سے گھوم رہے ہیں۔ تم جس نے زندگی موت کو اپنے ہاتھ میں سمجھا ہوا تھا تو آج تم کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ اشتاری دروازہ اشتار دیوی سے منسوب ہے۔ کسی نے بابل کے لیے کہا، پہلے شہر عظیم تھا، اب صحرائے عظیم ہے۔ آخری نقطہ دیکھتے ہیں، ہمیں عبرت پکڑنی چاہیے۔ بابل کی حالت دیکھتے ہوئے، بابل کے کھنڈر دیکھتے ہوئے ہمیں عبرت پکڑنی چاہیے۔ جگہ کی کمی کی وجہ سے میں نے مختصر کر کے لکھا، تو آپ اسے پورا کر کے لکھ سکتے ہیں کہ ہمیں بابل کے کھنڈرات کو دیکھ کر عبرت پکڑنی چاہیے۔ تو یہ ہوا آج ہمارا سبق نمبر 10، بابل کے کھنڈرات کا خلاصہ، مرکزی خیال، پیغام یا اخلاقی سبق اور پورے سبق کے اہم نکات۔ تو یہ سب کی اہم نکات ہی یہاں پہ میں نے دیے ہیں آپ کو، لیکن میں جو اپنی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ڈالوں گی نا، وہ اہم نکات انشاءاللہ میں آپ کو جو ہمیں ان سے سبق حاصل ہوتا ہے، جو ہمیں نکات سیکھنے چاہیے، ہمیں پیغام اور اخلاقی سبق جو دیا گیا ہے، میں اس فارم میں، اس صورت میں آپ کو جو ہے ڈسکرپشن میں دوں گی، تو وہاں سے بھی آپ دیکھ لیجئے گا۔ تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ امید ہے کہ اب آپ کو یہ سبق بہت ہی اچھی طرح سے سمجھ آ چکا ہوگا، اور امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ نے میرا چینل ضرور سبسکرائب کرنا ہے۔ اگر آپ کو تھوڑی سی بھی مدد مل رہی ہے، تھوڑا بہت بھی یہ لیکچر آپ کے لیے مفید ہے، مددگار ہے، آپ کے کام کسی طرح سے بھی آ سکتا ہے، تو آپ میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجئے، اس کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں کہ مزید آپ کو کس طرح کی مدد کی ضرورت ہے، کس طرح کی کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے، اسے مجھے کیسے پورا کرنا ہے۔ آپ نے مجھے تجاویز بھی دینی ہے اور اپنی ضرورت کے مطابق بھی آپ نے مجھے ضرور بتانا ہے، تاکہ میں آپ کی مدد کر سکوں، اور ہینڈ ریٹن نوٹس فارم میں یا جس فارم میں بھی آپ کو ہیلپ چاہیے، مدد چاہیے، تو مجھے آپ نے یہ ضرور بتانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو چلیے آج کے لیے اتنا کافی ہے۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔